प्रेस न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूँ असदुल्ला खान और मैं हूँ एनी जुनैद। बुलेटिन का आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। This Valentine's, celebrate your love with delicious butterscotch sauce, crunchy chocolate chips, and the legendary chocolate dip. New Cornetto Butterscotch. कराची में दहशतगर्दों ने ड्यूटी पर जाने वाली पुलिस वैन पर नेशनल हाईवे पर धमाका कर दिया। 11 पुलिस एहलकार जाँ बहक और दर्जनों जख्मी हो गए। कराची में पुलिस कमांडोज की बस रजाकाबाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर से सिक्योरिटी के फराइज के लिए बिलावल हाउस निकली रही थी कि जोरदार धमाका हो गया। धमाका इस कदर शदीद था कि इसकी आवाज दूर दूर तक सुनी गई। पुलिस के मुताबिक बारूद से भरी एक गाड़ी पुलिस वैन और मोबाइल से टकराई। एसएसपी मलिर राव अनवार का कहना है कि इब्तदाई मालूमात के मुताबिक हमला खुदकुश था। धमाके के वक्त पुलिस वैन में 55 एहलकार सवार थे। धमाके में जामक होने वाले तमाम पुलिस एहलकार हैं, जबकि जख्मी होने वाले भी ज्यादातर पुलिस एहलकार हैं, जबकि कुछ शहरी भी जख्मी हुए। जराये के मुताबिक बारूद से भरी CJ 1773-112 गाड़ी पर पुलिस वैन से टकराई, जिससे धमाका हुआ। जामक और जख्मी होने वाले अफराद को फौरी तौर पर जिला अस्पताल मुंतकिल किया गया। 10 से ज्यादा जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। जराये के मुताबिक 15 धमाके में 20 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। धमाके के बाद नेशनल हाईवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया, जिससे मुत्तसिल शाहराहों पर बदतरीन ट्रैफिक जैम हो गया। एसएसपी मलिर राव अनवार का कहना है कि धमाका खुदकुश लगता है, ताहम मजीद शवाहिद इकट्ठे करने के बाद ही हकाइक सामने आएंगे। वो धमाके की जगह पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। अपनी ड्यूटी पे रोजाना जाती है पुलिस की बस, वो निकली है लोगों को लेके और टर्न हुई है, और उसके बाद यहाँ गाड़ी कोई खड़ी हुई थी जो कि है ना उससे टकराई है और ब्लास्ट हुआ है। खुदकश लगता है, लेकिन अभी तफ्तीश करें, उसके बाद फाइनल करेंगे। जिला अस्पताल कराची के तर्जुमान डॉक्टर सीमी जमाली का कहना है कि अब तक 36 जख्मी अस्पताल लाए गए हैं, जिनमें से कई की हालत तशवीशनाक है। तकरीबन 36 लोग इस वक्त जख्मी हालत में लाए गए। ज्यादातर इंजर्ड जो हैं उनको हेड इंजरीज हैं, अपर टोर्सो इंजरीज हैं और लिम्स में इंजरीज हैं। बहुत एक्सप्लोसिव मटेरियल की थी, जैसे ही हम इंजर्ड एग्जामिन कर रहे थे तो बहुत सारे लोगों में से एक्सप्लोसिव मटेरियल की स्मेल आ रही थी। बॉल बेयरिंग्स वगैरह का भी कुछ नहीं कहा जा सकता जी। इस वक्त काफी सारे पेशेंट्स जो हैं दे आर क्रिटिकल, जिसमें से आप इजीली 10 लोग कह सकते हैं कि क्रिटिकल हैं, जिनको हेड इंजरीज है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। रेहान खान जाए वकुआ से हमारे साथ मौजूद हैं। रेहान, अब तक क्या पेशरफ्त हुई है, तहकीकात में क्या बातें सामने आई हैं? हाँ, देखिए पुलिस और BDU का यह कहना है कि यह खुदकश हमला था, जो कि गाड़ी के अंदर जो है वो बारूदी मवाद मौजूद था। एक खुदकश हमलावर पहले से यहाँ पे खड़ा हुआ था और इंतजार कर रहा था कि जो बस है वो बाहर निकले, उस पर हमला किया जाए। और बिल्कुल उसी तरह ये हुआ कि खुदकश हमलावर ने जैसे ही वह पुलिस की बस बाहर निकली उससे गाड़ी टकरा दी, जिसके नतीजे में अब तक जो है वो 11 पुलिस एहलकार शहीद हुए, जबकि 36 से ज्यादा जख्मी है। इस हवाले से पुलिस ने अपनी तहकीकात शुरू कर दी है। मैं आपको वो जगह दिखाता हूँ जहाँ पे ये धमाका हुआ है। ये वो मकाम है जहाँ पे जो है जैसे ही बस या पुलिस की बस यहाँ पहुंची तो इस मकाम के ऊपर जो है धमाका हुआ, जिसके नतीजे में जो है वो 11 जो है पुलिस एहलकार शहीद हुए, जबकि 36 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। BDU का ये कहना है कि इसमें जो है वो तकरीबन 20 से 25 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया है। आप देख सकते हैं ये वो गाड़ी है जहाँ पे पुलिस मौजूद है, जबकि तफ्तीशी टीम भी मौजूद है, BDU की टीम भी मौजूद है। उस गाड़ी का मुआयना किया जा रहा है जिस गाड़ी को जो है वो खुदकश हमलावर ने पुलिस की गाड़ी से टकराया था, जबकि पुलिस के साथ जो है पुलिस की गाड़ी के साथ एक सिविलियन गाड़ी भी जो है यहाँ पे मुतासिर हुई है। ये देख सकते हैं वो सुजुकी है, जो एक आम शहरी यहाँ से लेके जा रहा था और जिस वक्त ये धमाका हुआ था वो धमाके की जद में आया। ये शहरी भी इस धमाके की जद में आके जख्मी हुआ, जिसको जिला अस्पताल मुंतकिल किया गया। जबकि आप पीछे की तरफ देख सकते हैं जहाँ पे कनात लगी हुई है, ये वो बस है पुलिस की जिसको निशाना बनाया गया। इतना जोरदार धमाका था कि जाए वकुआ से घसीटती हुई जो है वो बस उस मकाम तक पहुंची है। तकरीबन 50 मीटर का ये फासला बनता है जाए हादसा से। पुलिस का यह कहना है कि 20 से 25 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। जिस गाड़ी में ये धमाका हुआ उसका नंबर CJ 1773 बताया जा रहा है और मजीद उसकी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। इस हवाले से DIG ईस्ट मुनीर शेख जाए हादसा पे आए थे, उन्होंने ये कंफर्म किया है कि ये खुदकश हमला था जो गाड़ी के अंदर बारूदी मवाद लेके बैठा हुआ था और पुलिस की गाड़ी को उसने निशाना बनाया। जबकि पुलिस का यह कहना है कि ये वैन यहाँ से बिलावल हाउस सिक्योरिटी के लिए जा रही थी, उस वक्त इस गाड़ी को निशाना बनाया गया। जैसे ही रजाकाबाद ट्रेनिंग पुलिस स्कूल से ये बस निकली है तो निकलते ही जो है जो मोड़ आता है उस मोड़ के ऊपर ये धमाका हुआ और इसके नतीजे के अंदर जो है वो 11 अफराद जो है जख्मी हुए। धमाका इतना जोरदार था, इसकी आवाज बिन कासिम टाउन के मुख्तलिफ इलाकों में, शाह लतीफ टाउन, लांडी कोरंगी और मलिर के
इलाकों में सुनी गई है। लोगों के घरों के दरवाजे और दीवारें हिल गई थी धमाके के बाद। इस वक्त भी जो है वो तफ्तीशी टीमें यहाँ मौजूद है, कॉर्डन ऑफ किया हुआ है पूरे इलाके को, पूरे जहाँ पे धमाका हुआ था जाए हादसा पर वो गाड़ी भी मौजूद है जिसमें धमाका हुआ, जबकि पुलिस की गाड़ी भी मौजूद है। जो जख्मी है और जो जाबाक हुए उनको मुकम्मल तौर पर जिला अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आप हमारे साथ ही रहेगा, बात करेंगे जिला अस्पताल में मौजूद है इस वक्त हमारे नुमाइंदे वासिक मोहम्मद से। वासिक मोहम्मद, इस वक्त अस्पताल में क्या सूरत हाल है और जख्मियों की हालत कैसी है? यहाँ पे जो जख्मी लाए गए तकरीबन पुलिस के जवान जो है 42 हैं और टोटल जो जख्मी लाए गए वो तकरीबन 47 हैं। तो और जो डेड बॉडी लाई गई तकरीबन 11 के 11 जो लोग जहाँ बहाक हुए तमाम का ताल्लुक जो है पुलिस से है। ये उसी बस में सवार इसमें धमाका हुआ था। डॉक्टर सिमी जमाली का कहना ये है जो लोग जख्मी हुए उनमें 10 की हालत जो है तशवीशनाक है और जो लोग जख्मी इसमें ज्यादा हुए उनके सरों पे और सीनों पे जो है जर्रात बेवक्त में बारूद के, और जब उनको लाया गया यहाँ पे एमएनसी वार्ड पे तो उस वक्त भी उनके जिस्म से जो है बारूद की बदबू आ रही थी। और जो लोग जख्मी हुए उनमें ज्यादातर की जो है टांगे और हाथ जो है टूट चुके हैं और ज्यादातर के हाथ जो 10 की बता रहे हैं उनके जो है कई के जो है कनपट्टियां पे और पीछे का जो दिमाग का हिस्सा है वो पे ज्यादा जख्म आए, गहरे जख्म है, जिनको जो फौरी तौर पे जो है उनको ऑपरेशन थिएटर मुंतकिल कर दिया गया है। इस वक्त एमएनसी वार्ड में जो है अफरा तफरी है और यहाँ पे जो है पुलिस ने तमाम एमएनसी वार्ड को घेर में लिया हुआ है ताकि ऐसा ना हो कि कोई दूसरा कोई खुशनवा वाक़या ना हो, रूम ना हो सके। तो इसी वजह से सिक्योरिटी के पेश नजर जो है पुलिस ने एमएनसी वार्ड में किसी भी मशतूबा शख्स को जाने आने की इजाजत नहीं है। यहाँ तक कि मीडिया के लोगों को भी जो है एमएनसी वार्ड से दूर रखा गया है। शर्त खाने के बाहर भी जो है पुलिस की सख्त नफरी है यहाँ पे और अभी भी जख्मी लाए जा रहे हैं। बताया जाता है जो जख्मी जो जितने भी जख्मी हुए पुलिस के जवान जो है उनमें ज्यादातर के हाथ और टांग टूटे हुए और 10 की हालत जो अभी भी तशवीशनाक बताई जाती है। जी अच्छा वासिक, इतनी बड़ी जख्मियों को ट्रीट करने के लिए, उनका इलाज करने के लिए क्या पैरामेडिकल स्टाफ और डॉक्टर्स की इजाफी नफरी को यहाँ पर लगाया गया है? क्या भरपूर तरीके से उनका इलाज किया जा रहा है? जी हाँ, डॉक्टर सिमी जमाली इंचार्ज हैं, उनका कहना यही है कि यहाँ पैरामेडिकल स्टाफ को फौर पर तलब कर लिया गया और जो जख्मी हो उनको फौर इमदाद दी जा रही है। हाँ, इनमें जो लोग जान बहक हुए हैं उनमें तकरीबन 6 अफराद की शनाख्त हो चुकी है, उनके विरसे भी आने वाले हैं, जबकि अब तक 11 के 5 अफराद की शनाख्त नहीं हो चुकी है और जो लोग जख्मी हैं उनमें तकरीबन कई की शनाख्त नहीं हो सकती। जो लोग जख्मी हैं हाँ उनकी जो है जो नेम प्लेट है उनसे उनकी शनाख्त की जा रही है। जी वासिक मोहम्मद साथ ही रहेगा, बात करेंगे रेहान खान से जो इस वक्त जाए हादसा पर मौजूद हैं। रेहान, बताएगा इस वक्त जाए हादसा पर क्या कार्रवाई की जा रही है रेंजर्स और पुलिस की जानिब से? हाँ देखिए, पुलिस और रेंजर्स ने इस वक्त जाए हादसा को मुकम्मल तौर पर कॉर्डन ऑफ किया हुआ है। शाह लतीफ का इलाका है जहाँ ये धमाका हुआ है, रजाकाबाद ट्रेनिंग सेंटर पे कायदाबाद से ये रोड जाता है शाह लतीफ टाउन, वहाँ पे जो है पुलिस ने ये रोड जो है वो बंद कर दिया ट्रैफिक के आमदोरफ्त के लिए। मैं आपको दिखाता हूँ, इस वक्त AIG सीन भी यहाँ मौजूद है, इसके अलावा तफ्तीशी टीमें फॉरेंसिक लेबोरेटरी की टीम मौजूद है, SSP राव अनवर जो बलीर के SSP वो भी मौजूद है। मुकम्मल जो है वो तफ्तीश की जा रही है। BDU की टीम यहाँ मौजूद है। BDU का यह कहना है कि इसमें 20 से 25 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया जिसमें बॉल बैरिंग्स और नट बोल्ट का भी इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से ज्यादा कैजुअल्टीज हुई है। एक गाड़ी पुलिस का यह कहना है कि सुबह यहाँ खड़ी हुई थी, वो इंतजार कर रही थी पुलिस की वैन का। जैसे ही पुलिस की वैन रजाकाबाद ट्रेनिंग स्कूल से बाहर निकली तो खुदकश हमलावर ने वो गाड़ी जो है पुलिस की मोबाइल से टकरा दी, जिसके बाद जो है एक जोरदार धमाका हुआ जिसके अंदर अब तक की इतलात के मुताबिक 47 पुलिस एहलकार जख्मी हुए, जबकि 11 इसमें शहीद हुए जिनको जो है वो जिला अस्पताल मुंतकिल किया गया है। जिला अस्पताल में भी जो है इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, जबकि जाए हादसा के ऊपर पुलिस जो है मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात कर रही है। पुलिस का यह कहना है, पुलिस जराये का है कि यह धमाका चौधरी असलम का जो धमाका था उससे मुवासलत रखता है। बिल्कुल वही तरीका वारदात था, वही एक्सप्लोसिव यूज किया गया, बिल्कुल उसी तरह ये गाड़ी टकराई गई जिस तरह चौधरी SSP CID चौधरी असलम को निशाना बनाया गया था लियारी एक्सप्रेसवे के करीब, गरीबाबाद के करीब। बिल्कुल उसी तरह ये पुलिस ये कहती है ये वही कार्रवाई उसी तरह लगती है, एक ही गिरोह इसमें मुलव्विस है, जबकि पुलिस जराये का यह कहना है कि ये कार्रवाई कलअदम तंजीम की लगती है, कलअदम तंजीम की जानिब से ये कार्रवाई की गई है, पुलिस को निशाना बनाया गया है। मैं आपको बताता चलूं, शाह लतीफ का इलाका जो है गुज़िश्ता कई अर्से से कलअदम तंजीमों की आमाजगाह बना हुआ है, जहाँ पे कलअदम तंजीम का बहुत मजबूत नेटवर्क है, जबकि पुलिस और रेंजर्स की जानिब से इस इलाके में मुतादिद बार जो है वो ऑपरेशन भी किए गए। रेहान, आप हमारे साथ ही रहेगा, पुलिस एहलकारों को आज एक बार फिर निशाना बनाया गया, इस हवाले से आप हमें अपडेट कर रहे हैं। और हम अपने नाज़रीन को यह भी बताएं कि कराची में 5 माह से जारी टारगेटेड बावजूद रेंजर्स और पुलिस एहलकार दहशतगर्दों और जराइम पेशा अफराद के निशाने पर हैं। साल 2014 के आगाज से कानून नाफिज करने वाले इदारों के 23 एहलकार जाँ बहक हो चुके हैं। कराची में टारगेटेड ऑपरेशन और जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मौसर कार्रवाइयों के दावे धरे के धरे रह गए हैं। उल्टा शरपसंदों ने पुलिस के खिलाफ अपनी कार्रवाइयां तेज तर कर दी हैं और पुलिस पर हमलों के वाकयात बढ़ते जा रहे हैं।
मंगो पीर के इलाके में 4 जनवरी को पुलिस मोबाइल पर फायरिंग से 2 एहलकार जाँ बाक हुए। 5 जनवरी को बल्दिया टाउन के इलाके सईदाबाद में 2 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया गया। 7 जनवरी को शाह लतीफ टाउन में फायरिंग से 1 पुलिस एहलकार जाँ बाक हुआ। 9 जनवरी को दहशतगर्दों ने इंचार्ज सीआईडी चौधरी असलम, उनके मुहाफिज और ड्राइवर को बम धमाके में शहीद कर दिया। 14 जनवरी को औरंगी टाउन के इलाके एमपीआर कॉलोनी में दुकान पर बैठे इंस्पेक्टर इकबाल मलिक को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। 15 जनवरी को गुलबर्ग ट्रैफिक सेक्शन पर दहशतगर्दों की फायरिंग से ट्रैफिक पुलिस के 2 एहलकार जाँ बाक हो गए। 16 जनवरी को बफर जोन के इलाके में पुलिस मोबाइल पर फायरिंग से 2 एहलकार जाँ बाक हुए। 19 जनवरी को आराम बाग के इलाके में मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से पुलिस एहलकार मोहम्मद नौमान और 20 जनवरी को चकरागोट में फायरिंग से एएसआई कामरान नकवी जाँ बाक हो गए। 22 जनवरी को शाह फैसल कॉलोनी के इलाके में दहशतगर्दों ने फायरिंग करके सब इंस्पेक्टर नजीर खासखेली को शहीद कर दिया। 25 जनवरी को सरजानी टाउन के इलाके में हज्जाम की दुकान पर बैठा एएसआई साबिर अली नामालूम दहशतगर्दों की फायरिंग से जाँ बाक हुआ। इसी रात लांडी के इलाके में पुलिस मोबाइल पर दस्ती बम हमले और फायरिंग से 6 एहलकार जावेद, आसिम खान, फिदा हुसैन, आसिफ अली, खलील अहमद और एएसआई नईम अहमद जाँ बाक हो गए। असलम खान, एक्सप्रेस न्यूज, कराची। रिपोर्ट आपने देखी। एक बार फिर से बात करेंगे अपने नुमाइंदों से। जाए हादसा पर मौजूद हैं रेहान खान और जिना अस्पताल में मौजूद हैं इस वक्त वासिक मोहम्मद। वासिक मोहम्मद से बात करेंगे। वासिक, इस वक्त क्या मनाजिर देख रहे हैं? लवाहिकीन, जख्मियों के लवाहिकीन भी वहां पर मौजूद हो, फिजियोथेरेपिस्ट भी वहां पर मौजूद होंगे, और मनाजिर किस तरह के देख रहे हैं आप? रक्त अंगेज मंजर देखने में आया है। यहाँ पे हर अखबार है, उनका कहना ये जो यहाँ पे जो लवाकिन आए हैं उनका कहना ये इनका कसूर था। ये तो आज सुबह अपने घर से निकल के रजाकाबाद ट्रेन सेंटर पहुंचे थे, वहां से इनकी ड्यूटी बिलावल हाउस के लिए थी और अभी ये रजाकाबाद से निकले ही थे कि दहशतगर्दों ने निशाना बनाया गया। उनका कहना ये जो जख्मी के तिमादर पहुंचे रिश्तेदार, उनका कहना यही है कि इनको तभी इमदाद दी जा रही है पर उस तरह नहीं दी जा रही जिस तरह देनी चाहिए थी। और अभी भी जो बहुत सारे जख्मी हैं वो तड़प रहे हैं, यहाँ पे उनके चूर चूर है जिस्म की हड्डियां और यहाँ पे तड़प रहे हैं क्योंकि एमरजेंसी वार्ड जो है भरा पड़ा हुआ है तकरीबन 47 जख्मियों से। और जो वार्ड छोटा पड़ चुका है, ये जो पूरा एमरजेंसी वार्ड जो है 50 अफराद में मुश्तमिल ये वार्ड बताया जाता है। सिमी जमाले कहना ये वो तभी इमदाद दे रहे हैं, पर जो लोगों के जख्म ज्यादा हैं उनको फौरी तौर पर एमरजेंसी वार्ड से निकाल के जो है आईसीयू और जो ऑपरेशन थिएटर मुंतकिल कर दिया गया है। पर जो जख्मी एमरजेंसी वार्ड में पड़े हुए हैं उनके लवाकिन वहां पहुंचे, उनका यही शिकवा है कि पुलिस के लिए ये अपनी जान नजरानी पेश करते हैं, उसके बावजूद उनको कंप्लीट नहीं किया जाता। तो वासिक, क्या जख्मियों की तादाद ज्यादा और डॉक्टर्स की तादाद बहुत कम है कि इंतजार करना पड़ रहा है अपनी बारी का कि बाकी पहले जख्मी ट्रीट हों और फिर उनकी बारी आए? बिल्कुल हाँ, कि पैरामेडिक स्टाफ कम है क्योंकि धमाके सुबह 7:30 पे धमाका हुआ तो उस वक्त पैरामेडिक स्टाफ जो रात का था। फिर सिमी जमाली फौरी तौर पर यहाँ पहुंची, उन्होंने तमाम पैरामेडिक स्टाफ को तलब कर लिया गया। उसके बावजूद क्योंकि जख्मी बहुत ज्यादा हैं तो अपनी बारी का इंतजार करना पड़ रहा है क्योंकि बहुत सारे जख्मियों की जो है मैंने जैसे बताया आपको हाथ और पाँव की जो है हड्डियां टूट चुकी हैं, उनको एक्सरे वार्ड किया जा रहा है। उसके लिए स्ट्रेचर भी कम पड़ गए। जो स्ट्रेचर ले जाने के लिए जो कंपाउंडर वार्ड बॉय वो भी यानी कम है, तक 8 से 10 है। तो जाहिर बात है अगर एक स्ट्रेचर को 2 लोग भी खींचा जाता है तो जाहिर बात है 5 लोग ले जाके तो मजीद और जख्मी यहाँ तड़प रहे हैं। उनका कहना है ये इसके रास्ते में प्राइवेट अस्पताल थे वहां शिफ्ट क्यों नहीं किया गया, लाजमी के सरकारी अस्पताल लेके आए जाते थे दूर, क्योंकि जहां पे धमाका है वहां से जिना अस्पताल तक तकरीबन 25 से 30 किलोमीटर का फासला है। जी ठीक है वासिक, आप हमारे साथ रेहान से भी हम बात करेंगे। रेहान, नेशनल हाईवे है जहां पर ये रजाकाबाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर मौजूद है, ये सुबह से लेकर अब तक ब्लॉक है, तो ट्रैफिक क्या रोकी गई है यहाँ पर, क्या मुतबादल रास्ते पर डाली गई है? पुलिस का कहना क्या है, कब तक इस इलाके को क्लियर किया जाएगा, सड़क खोल दी जाएगी? हाँ देखिए, असद इस वक्त जो है वो पुलिस और तफ्तीशी टीमों की जानिब से इन्वेस्टिगेशन चल रही है। यहाँ पे एआईजी सिंध भी पहुंचे हैं, इसके अलावा डीआईजी ईस्ट मुनीर शेख भी पहुंचे हैं। पुलिस के आला अफसरान यहाँ पे पहुंच रहे हैं, अपने अपने तरीकों से मुख्तलिफ जो सीआईडीज की टीम है, पुलिस की टीम है, यहाँ पे तहकीकात करने पहुंच रही है। इस हवाले से जो है क्योंकि ये बड़ा धमाका है, पुलिस ने जो ट्रैफिक पुलिस ने कायदाबाद से ट्रैफिक को रोका है। इसके अलावा जो है मलिर का इलाका है अपना वहां से जो है ट्रैफिक को रोका है और उसको डायवर्जन दिया गया दूसरी तरफ, क्योंकि यहाँ पे तफ्तीशी टीमें मौजूद है, कॉर्डन ऑफ किया गया है। मैं आपको दिखाऊं कि ये वाकया पूरा ये है रजाकाबाद ट्रेनिंग स्कूल। आप देख सकते हैं इस गेट से ये जो जहां पे सुबह 7:30 बजे के करीब और जब ये बस यहाँ से निकलने के बाद इस मकान से जो कनातें यहाँ लगाई है पुलिस ने, यहाँ से ये यू टर्न लेने के बाद जैसे ही पुलिस की ये बस इस मकान से पहुंची है तो यहाँ पे
ٹھیک ہے ریحان، آپ اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کا بہت شکریہ. صورتحال پر نظر رکھیے گا، ہم آپ سے جانتے رہیں گے. واسق محمد ہمارے ساتھ موجود تھے جناح اسپتال سے. واسق، آپ کا بھی بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں. کراچی میں رینجرز اور پولیس کے جوان اسی روز سے نشانہ بن رہے ہیں جس دن سے کراچی میں آپریشن شروع ہوا ہے. اب تک کتنے شہری اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار قتل ہوئے ہیں، یہ جانتے ہیں اس رپورٹ میں. لہو لہان کراچی کو مزید خونریزی سے بچانے کے لیے ساری جماعتوں اور حکومت نے سر جوڑ کر بیٹھنے کے بعد آپریشن کا فیصلہ کیا. 6 ستمبر 2013 کو باقاعدہ آپریشن شروع کر دیا گیا، مگر اسی مہینے 17 پولیس اہلکاروں اور حساس ادارے کے افسر سمیت 155 شہری ٹارگٹ کلرز نے مار ڈالے. اس سے پچھلے مہینے بھی 15 پولیس اہلکار موت کی نیند سلا دیے گئے تھے. آپریشن میں تیزی آئی تو اگلے مہینے اکتوبر میں مقتولین کی یہ تعداد ذرا گھٹ کر 135 ہو گئی. ان میں بھی 12 پولیس اہلکار شامل تھے. نومبر کے مہینے میں بھی ٹارگٹ کلرز باز نہ آئے اور 153 افراد کی جان لے لی. دسمبر میں بھی قاتلوں کو کچھ خاص فرق نہیں پڑا. 148 افراد موت کی نیند سلا دیے گئے. پولیس کے پاس دعووں کے سوا کچھ بھی نہیں. کام چلتا رہے گا تو اس میں اور کمی آتی جائے گی. جیسے یعنی یہ اسپائکس آ جاتی ہیں بعض اوقات، ظاہری بات ہے کرمنلز کے پیچھے ہم جا رہے ہیں تو وہ بھی اپنا ریئیکشن شو کرتے ہیں. یہ دعوے سن کر لگا کہ سب انسان دشمن ختم ہو جائیں گے، مگر نئے سال کے پہلے مہینے میں تو ٹارگٹ کلنگ میں کمی کے بجائے اور تیزی آ گئی. جنوری کے 30 دنوں میں 187 افراد خونریزی کی بھیٹ چڑھ گئے. جان کی بازی ہارنے والوں میں پولیس کے 26 اور رینجرز کے 3 اہلکار شامل ہیں. سیاسی و مذہبی جماعتوں کے کارکنان کے ساتھ 3 انسداد پولیو ورکر بھی خونی ہولی کی بھیٹ چڑھ گئے. 5 مہینے کے دوران اب تک 13,000 جرائم پیش افراد کو گرفتار کرنے اور اسلحے کے ڈھیر پکڑنے کے دعوے اپنی جگہ، مگر لیاری میں گینگسٹر کی لڑائی اسی طرح جاری ہے. شہری تو شہری، لوگو ایریاز میں نچلی سطح کے پولیس اہلکار مسلسل نشانے پر ہیں. اسلم خان، ایکسپریس نیوز، کراچی. اسامہ بن لادن کی تصویر والا ایک نوٹ ان دنوں زیر بحث ہے. اسامہ بن لادن کی تصویر والے اس نوٹ کی مالیت 100 اسلامی پاؤنڈ ظاہر کی گئی ہے. اس پر دونوں اطراف عربی اور انگریزی میں لکھا ہے یہ اسلامی ریاست عراق سے ہے. ایک کویتی ماہر کا کہنا ہے اگر یہ نوٹ القاعدہ جاری کرتی تو کبھی انگریزی نہ لکھتی. یہ نوٹ سوشل میڈیا پر بھی زیر بحث ہے. ایک فیس بک پر پیغام میں کہا گیا ہے غور سے دیکھنے پر معلوم ہوگا نوٹ میں فوٹو شاپ سے رد و بدل کیا گیا ہے. بن لادن کی تصویر والے اس بینک نوٹ کا وہی سیریل نمبر ہے جو ویکیپیڈیا ویب سائٹ پر موجود فلسطینی 100 پاؤنڈ کے نوٹ کا ہے. مزید خبریں آپ جان پائیں گے ایک مختصر بریک کے بعد. دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز. بریک کے بعد خوش آمدید کا ہم خبر آپ کو دیں گے. کابل میں 65 انتہائی مطلوب قیدیوں کو بگرام جیل سے رہا کر دیا گیا ہے. افغان میڈیا کا کہنا ہے کہ صدر حامد کرزئی کی جانب سے قیدیوں کی رہائی پر امریکی احتجاج کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے قیدی رہا کیے گئے ہیں. ہم آپ کو یہ اہم خبر دے رہے ہیں افغانستان سے جہاں پر انتہائی اہم جو قیدی تھے ان کو رہا کر دیا گیا ہے. اور اس حوالے سے میڈیا کی جانب سے کہا گیا ہے افغان میڈیا کی جانب سے کہ کابل میں 65 انتہائی مطلوب قیدی ہیں جن کو بگرام جیل سے رہا کر دیا گیا ہے. ان قیدیوں کی رہائی کے حوالے سے امریکہ کا کافی دباؤ تھا لیکن امریکی احتجاج کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے یہ قیدی رہا کیے گئے ہیں. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں. کابل میں 65 انتہائی مطلوب قیدیوں کو بگرام جیل سے رہا کر دیا گیا ہے اور صدر حامد کرزئی کی جانب سے قیدیوں کی رہائی پر امریکی احتجاج کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے قیدی رہا کیے ہیں. خبر ایجنسی سے آپ کو بتا رہے ہیں کابل میں 65 انتہائی مطلوب قیدیوں کو بگرام جیل سے رہا کر دیا گیا ہے. کابل سے اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اور صدر حامد کرزئی کی جانب سے قیدیوں کی رہائی پر امریکی احتجاج کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے قیدی رہا کیے گئے. ان قیدیوں کی رہائی کا معاملہ کافی عرصے سے چل رہا تھا اور اس پر امریکہ کی جانب سے خاصا احتجاج کیا جا رہا تھا. کہا جا رہا تھا کہ انتہائی مطلوب قیدی ہیں یہ ان کو رہا نہ کیا جائے لیکن 65 انتہائی مطلوب قیدیوں کو بگرام جیل سے بالآخر رہا کر دیا گیا ہے. یہ خبر دی ہے افغان میڈیا نے اور کہا گیا ہے کہ صدر حامد کرزئی کی جانب سے قیدیوں کی رہائی پر جو ہے وہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور امریکی احتجاج کو نظر انداز کر دیا گیا ہے مکمل طور پر صدر کرزئی کی جانب سے اور اس احتجاج کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے قیدی رہا کیے گئے ہیں اور حکومت افغانستان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے. کابل میں 65 انتہائی مطلوب قیدی جو تھے بگرام جیل میں موجود تھے جن کو رہا کر دیا گیا ہے. دہشت گردی کے پیش نظر جیمرز کی تنصیب نے سینٹرل جیل کراچی کی قریبی آبادیوں کے موبائل فونز بھی جیم کر رکھے ہیں جس سے مکین شدید مشکلات کا شکار ہیں. آفتاب خان کی رپورٹ دیکھیے.
बन गया 3-3, 5-5, 10 वाले मोबाइल में गेमें खेल रहे हैं, किसी से राब्ता नहीं हो रहा, घर वाले परेशान हो रहे, किधर जा रहे हैं किधर आ रहे हैं। यह है सेंट्रल जेल कराची की करीबी आबादी गौसिया कॉलोनी का रिहायशी नौजवान, जिसकी बात में जरा भी कोई मुबालगा आराई नहीं है। इसकी वजह सेंट्रल जेल के एतराफ पर लगे मोबाइल जैमर्स हैं, जिसने करीबी आबादियों के मोबाइल फोन्स को खामोश करा दिया है। सिग्नल गायब होना तो मामूल की बात, अब तो यहाँ के मकीनों और दुकानदारों के दूसरे से राब्ते तक मुनक़ता हो गए हैं। जेल इंतजामिया ने जैमर्स की तनसीब खतरनाक कैदियों के बाहर की दुनिया से राब्ते मुनक़ता करने के लिए की थी, मगर इन जैमर्स ने तो आबादियों का ही दूसरों से राब्ता खत्म कर दिया है। सिग्नल आ नहीं रहा है, मोबाइल मतलब काम कर ही नहीं रहा है, सारे PTCL यूज कर रहे हैं। जेल की सिक्योरिटी कहते हैं तो जेल की तो इसका तो कोई हल ही नहीं है कि लोगों को आप परेशान करो। जैमर्स की वजह से गौसिया कॉलोनी, जेल रोड, हैदराबाद कॉलोनी, PIB कॉलोनी, पुरानी सब्जी मंडी, तीनट्टी, निश्तर रोड, हत्ता के लसबेला तक के इलाके शदीद मुतासिर हैं। इब्तिदाई तौर पर इन जैमर से 1 किलोमीटर तक का इलाका मुतासिर होने की इत्तला थी, मगर अब ये फासले 2 से 3 किलोमीटर तक बढ़ गए हैं। फोन करते हैं वो लगता ही नहीं है यहाँ। इलाका मकीनों का कहना है कि इन जैमर्स की तनसीब से वो माजी में चले गए हैं, जब मोबाइल फोन के बजाय घरों में सिर्फ लैंडलाइन टेलीफोन हुआ करते थे। हुकूमत को ये मसला फौरी हल करना चाहिए। शहरियों का कहना है कि सिक्योरिटी खदशात समेत मामले की नजाकत अपनी जगह, मगर इसका जो हल ढूंढा गया है उसने उनकी रोजमर्रा की जिंदगी को शदीद मुतासिर कर दिया है। आफ्ताब खान, एक्सप्रेस न्यूज, कराची। एक अहम खबर आपको देंगे कराची से। कराची में रेलवे मुलाजमिन की गिरफ्तारी के खिलाफ रेलवे वर्कर्स यूनियन ने एहतजाज किया है स्टेशन पर। आपको बताएं कि कराची में ये वाकया पेश आया है। रेलवे मुलाजमिन ने गिरफ्तारी के खिलाफ रेलवे वर्कर्स यूनियन ने स्टेशन पर एहतजाज किया है और वर्कर्स यूनियन ने ट्रेनों का पहिया जाम कर दिया है। ट्रेनों की बंदिश की वजह से मुसाफिर भी परेशान हैं। आपको अहम खबर से आगाह करें, कराची में रेलवे मुलाजमिन की गिरफ्तारी के खिलाफ रेलवे वर्कर्स यूनियन का स्टेशन पर एहतजाज जारी है। रेलवे वर्कर्स यूनियन ने ट्रेनों के पहिया जाम कर दिया है। इस हवाले से मुसाफिर भी काफी परेशान दिखाई दे रहे हैं। कराची में रेलवे मुलाजमिन की गिरफ्तारी के खिलाफ रेलवे वर्कर्स यूनियन का स्टेशन पर एहतजाज जारी है। अहम खबर से आपको आगाह करें, कोटरी से कराची में रेलवे मुलाजमिन की गिरफ्तारी के खिलाफ रेलवे वर्कर्स यूनियन का एहतजाज जारी है। रेलवे वर्कर्स यूनियन ने ट्रेनों का पहिया जाम कर दिया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं और ट्रेनों की बंदिश से मुसाफिर भी परेशान हैं। वकील राव से इस हवाले से हम बात करेंगे। वकील, क्यों एहतजाज किया जा रहा है यूनियन की जानिब से? जी, रेलवे वर्कर्स यूनियन की जानिब से कल हड़ताल का ऐलान किया गया था रेलवे पुलिस की ज्यादतियों के खिलाफ। रेलवे वर्कर्स यूनियन के रहनुमाओं का कहना है कि पुलिस जो रेलवे की है वो मुलाजमीन के खिलाफ बिला जवाब मुकदमा कायम कर रही है और उन्हें गिरफ्तार कर रही है, जिसके बाद उन्होंने कल हड़ताल का ऐलान किया था और कराची समेत मुल्क भर में ट्रेनों की पहिए के जाम का ऐलान किया था। आज कराची समेत हैदराबाद और मुख्तलिफ स्टेशनों पर मुख्तलिफ ट्रेनों को रोक लिया गया। कराची से अंदरून मुल्क जाने वाली सिर्फ 2 ट्रेनें अब से सुबह से अब तक रवाना हुई हैं, जबकि अंदरून मुल्क से आने वाली तमाम ट्रेनों को मुख्तलिफ स्टेशनों पर रोक रखा है और कराची के सिटी स्टेशन और कैंट स्टेशन से जो ट्रेनें रवाना होने वाली थी उन्हें भी जो है वो रोक लिया है। सिर्फ 2 ट्रेनें रवाना है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि रेलवे वर्कर्स यूनियन के कारकुनान और अहदेदारान ने रेलवे वर्कशॉप में भी काम बंद कर दिया, जबकि सिटी स्टेशन पर जो DS का ऑफिस है वहां पर घेराव करके शदीद एहतजाज किया जा रहा है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि हमारे जराये ने भी इस बात की तस्दीक की है, रेलवे हुक्काम ने भी इस बात की तस्दीक की है कि रेलवे वर्कर्स यूनियन के बाज़ अहदेदारान की तरफ से एक डॉक्टर गुलाम हुसैन जो रेलवे अस्पताल के अंदर फराइज अंजाम देते हैं, सर्जन है, उनके साथ झगड़ा हुआ था, उनका बाजू तोड़ा था, जिसके बाद रेलवे वर्कर्स यूनियन के कारकुनान के खिलाफ जो मुकदमा कायम कराए गए थे। FIR दर्ज करने के बाद मज़कूरा शख्स को गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद यूनियन के अहदेदारान जो है एहतजाज पर अभी मस्जिद हैं। जी, बहुत शुक्रिया वकील राव इस हवाले से हमें अपडेट करने के लिए। कैंट स्टेशन में भी रेलवे यूनियन ने काम बंद कर दिया है। सिटी स्टेशन पर भी DS रेलवे के दफ्तर के बाहर वर्कर्स ने एहतजाज किया है और इस सारी सूरत हाल में नुकसान हो रहा है सिर्फ मुसाफिरों का। मजीद खबरें आप जान पाएंगे एक ब्रेक के बाद, लेकिन ब्रेक से पहले न्यूज अपडेट्स। कराची पुलिस फिर दहशतगर्दों के निशाने पर। खुद को हमला आवर ने बारूद से भरी गाड़ी रज़ाकाबाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर की बस से टकरा दी। 11 एहलकार जाँ बहक, 47 अफराद जख्मी हो गए। हुकूमती कमेटी को तालिबान सियासी शुरा से बराह रास्त मुलाकात का ग्रीन सिग्नल मिल गया। जगह और वक्त का तयन तालिबान क़यादत करेगी।
امریکہ میں برفباری تو برطانیہ میں بارشیں اور آسٹریلیا میں آگ برساتے سورج سے شہری پریشان. بریک کے بعد خوش آمدید اور بات کریں گے حکومت طالبان مذاکرات کی. وزیر اعظم محمد نواز شریف نے کہا ہے کہ دہشت گرد پہلے کارروائیاں بند کریں تاکہ طالبان سے مذاکرات آگے بڑھ سکیں. مذاکرات کے لیے فوج کی حمایت حاصل ہے. ترکی کے شہر انقرہ میں وزیر اعظم نے کہا کہ طالبان کہتے ہیں عوام خوشخبری سننا چاہتی ہے, ہم بھی خوشخبری سننا چاہتے ہیں. مذاکرات کی ڈیڈ لائن سوچنے سے پہلے ہمیں ڈائیلاگ کو سپورٹ کرنا ہوگا اور دیکھ رہے ہیں کہ کون سے عناصر مذاکرات سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں. پاکستان اور بھارت ایک میکانزم بنائیں تاکہ پتہ چلے کہ لائن آف کنٹرول پر پہلے فائر کون کھولتا ہے. اقوام متحدہ کے ذریعے تحقیقات کا کہہ چکے ہیں. بھارتی اور امریکی صدور سے کہا ہے کشمیر پر ثالثی ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کہ پاک سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. افغان صدر حامد کرزئی نے یقین دلایا تھا بلوچستان مداخلت نہیں ہونی چاہیے مگر پھر بھی چیک کریں گے. ادھر ترک صدر عبداللہ گل نے وزیر اعظم نواز شریف اور افغان صدر حامد کرزئی کے اعزاز میں عشائیہ دیا جس میں تینوں ممالک کے تعلقات کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا. طالبان کی مذاکراتی کمیٹی کے رکن پروفیسر ابراہیم کا کہنا ہے کہ مذاکرات کو تسلیم نہ کرنے والے گروپوں سے طالبان کے رابطے جاری ہیں. کارروائیوں سے باز نہ آئے تو حکومت کو ان سے نمٹنے کا مکمل اختیار ہوگا. وہ ایکسپریس نیوز کے پروگرام کل تک میں گفتگو کر رہے تھے. 22 ایسے گروپ ہیں طالبان کے جو ان مذاکرات کا حصہ نہیں بننا چاہتے, جن کا خیال یہ ہے کہ ہمیں جدوجہد اسی طرح جاری رکھنی چاہیے, اور اب وہ دھماکے بھی کر رہے ہیں. ان 22 گروپوں سے کون نپٹے گا؟ کیا طالبان آپ کو گارنٹی دے رہے ہیں یا وہ گارنٹی دیں گے کہ یہ لوگ دھماکے نہیں کریں گے اس کے بعد اور یہ اسٹیٹ کو تسلیم کریں گے؟ جی بالکل, طالبان کی شورا کے ساتھ ہمارے اس موضوع پہ بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ کچھ گروپوں کے ساتھ ان کے رابطے ہوئے اور مزید بھی وہ رابطے کر رہے ہیں اور وہ ان کو کنٹرول کریں گے. اگر وہ کنٹرول کرنے میں ناکام ہوئے تو ان سے ہاتھ اٹھائیں گے اور حکومت کو اختیار ہوگا کہ ان کے خلاف کارروائی کریں اور طالبان ان کا ساتھ ہرگز نہیں دیں گے. لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران 4 اغوا کار مارے گئے جبکہ مقابلے میں کسی پولیس اہلکار کو خراش تک نہیں آئی. تفصیل جانتے ہیں ندیم چودھری سے. گولیوں سے چھلنی کھڑکیوں کے شیشے اور دیواریں, پولیس موبائل میں پڑی لاشیں. یہ مناظر ہیں ٹاؤن شپ کے علاقے قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ کے, جہاں سی آئی اے پولیس نے مبینہ مقابلے میں 4 ملزموں کو پار کر دیا. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ذوالفقار حمید نے گزشتہ روز پریس کانفرنس کے دوران انکشاف کیا تھا. برطرف کانسٹیبل ریحان احمد کی سربراہی میں 7 رکنی گروہ بنا ہوا ہے. ملزم پولیس اہلکار بن کر شہریوں کو اغوا کر کے تاوان وصول کرتے ہیں. پولیس کی نیلی لائٹ گاڑی پر لگا کر اور اپنا تعارف ایسے ہی کراتے تھے کہ جیسے یہ پولیس والے ہیں اور اس کے بعد اغوا کر کے لے جاتے تھے اور کئی دن مغویوں کو اپنے پاس رکھ کر اور اس کے بعد تاوان لے کر ان کو رہا کرتے تھے. پولیس کے مطابق رات 3 بجے زیر حراست ملزم فیض اللہ کو دیگر ساتھیوں کی نشاندہی کے لیے ٹاؤن شپ میں ایک ڈیرے پر لایا گیا. وہاں موجود ملزموں کی فائرنگ سے فیض اللہ مارا گیا. جوابی فائرنگ میں ملزم گروہ کا سرغنہ پولیس کا برطرف کانسٹیبل ریحان احمد, خالد شہزاد اور امجد بٹ بھی مارے گئے. مقابلے میں کسی اہلکار کو خراش تک نہیں آئی. تمام لاشیں مردہ خانے منتقل کر دی گئی ہیں. ندیم چودھری, ایکسپریس نیوز, لاہور. پنجاب اسمبلی نے کمیشن برائے حقوق نسواں بل منظور کر لیا ہے جس کے بعد خواتین کو جنسی ہراساں کرنے, تشدد کرنے سمیت مختلف مظالم کے خلاف وہ کمیشن کو درخواست دے سکیں گی. اسمبلی بزنس کی مزید تفصیل لاہور سے میاں اسلم کی اس رپورٹ میں. پنجاب اسمبلی نے پاکستانی خواتین میں جدوجہد کے دن کے موقع پر حقوق نسواں کے حوالے سے کمیشن بنانے کا بل کثرت رائے سے منظور کر لیا ہے. ایوان میں بل کی کئی شقوں پر اعتراضات کیے گئے, تاہم کثرت رائے سے بل کو منظور کر لیا گیا. بل کی منظوری کے بعد خواتین کے حقوق کے حوالے سے قوانین پر نظر ثانی کا نہ صرف ایک فورم میسر آئے گا بلکہ خواتین کمیشن کے سامنے شکایات بھی درج کرا سکیں گی. پنجاب اسمبلی میں بل کی منظوری کے دن کو خواتین اراکین اسمبلی نے تاریخی قرار دیا ہے. لیجسلیشن میں امینڈمنٹس چاہیے تو یہ کمیشن امینڈمنٹس کرے گا, اور اگر ہمیں نیا قانون چاہیے تو اس میں ہم نیا جو ہے قوانین بھی مرتب کریں گے. بڑا اچھا اقدام ہے ہماری گورنمنٹ کا, کیونکہ اس سے سنکرونائز ہو گیا پلیٹ فارم جس میں ویمن رائٹس اور جینڈر ایکوالٹی کو ڈیل کیا جائے گا. پنجاب اسمبلی میں مسلسل دوسرے روز بھی وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف ایوان میں موجود رہے, جس پر حکومت اور اپوزیشن کے اراکین خوشگوار حیرت کا اظہار کرتے رہے.
ایوان میں تحریک انصاف کی سعدیہ سہیل اچانک بے ہوش ہو گئی، جس پر انہیں فوری طبی امداد کے لیے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی منتقل کیا گیا، جہاں ان کی حالت پہلے سے بہتر ہے۔ اس سے پہلے اجلاس میں لائف سٹاک کے حوالے سے وقفہ سوالات کے دوران پارلیمانی سیکرٹری غلام نظام الدین سیالوی نے بغیر تیاری کے سوالات کے جوابات دیے، جس پر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے ان کی کئی بار سرزنش کی، جبکہ اپوزیشن کے اراکین اسمبلی پارلیمانی سیکرٹری کے غلط جواب پر احتجاج بھی کرتے رہے۔ پنجاب اسمبلی نے کمیشن برائے حقوق نسواں کا بل تو منظور کر لیا، لیکن اس بل کی افادیت صرف اسی وقت پتہ چلے گی جب اس پر عمل درآمد ہوگا۔ میاں اسلم، ایکسپریس نیوز، لاہور۔ اور بات کریں گے پاکستانی طالب علم شاہزیب باجوہ کی۔ پاکستانی طالب علم شاہزیب باجوہ امریکہ میں موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ اس کی زندگی کے متعلق جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شاہزیب کا شمار ان لوگوں میں ہوتا تھا جو دنیا بھر میں پاکستان کا روشن چہرہ ہے۔ وطن عزیز کے سنہری مستقبل کی نوید سناتے باصلاحیت شاہزیب نے لمز یونیورسٹی میں سوشیالوجی کی کلاسز میں داخلہ لیا۔ ہونہار طالب علم نے نہ صرف اپنی علمی قابلیت کا لوہا منوایا بلکہ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی پیش رہے۔ 2013 میں خواتین کے عالمی دن کے موقع پر سجائی گئی تقاریب میں شاہزیب اور ان کے ساتھیوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ شاہزیب نے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے اپنے ساتھی طالب علموں سے مل کر خواتین کے حقوق کے لیے ایک تحریک بھی شروع کر دی، جس کا پیغام سوشل میڈیا کے ذریعے دور دور تک پھیلا دیا۔ اسی برس شاہزیب کو امریکی ریاست مینیسوٹا میں یونیورسٹی آف وسکونسن سپیریئر میں اسکالرشپ مل گئی۔ پرعزم نوجوان روشن مستقبل کے خواب آنکھوں میں سجائے امریکہ پہنچ گیا، لیکن قسمت کے کھیل تو نرالے ہیں۔ وہ بدقسمتی سے ایک خوفناک حادثے کا شکار ہو گیا، اس کے سر پر چوٹ لگی اور آج قومے کی حالت میں وہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے۔ توانائی پروجیکٹ جامشورو کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک پاکستان کو $900 ملین کا قرضہ نرم شرائط پر دے گا۔ معاہدے پر دستخط کے لیے تقریب کا انعقاد وزیر اعظم دفتر میں کیا گیا۔ اسلام آباد سے سہیل چودھری کی رپورٹ۔ وزیر اعظم آفس میں تقریب کے دوران معاہدہ پر دستخط ہوئے، جس کے تحت جامشورو میں شروع کیے جانے والے 600 میگا واٹ بجلی کے پروجیکٹ کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک $900 ملین کا نرم شرائط پر قرضہ دے گا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے نائب صدر وینکیا یونگ نے کہا کہ ان کا بینک پاکستان میں توانائی کے بحران پر قابو پانے کے لیے جامیر بادشاہ ڈیم اور داسو ڈیم کو بھی بہت اہمیت دیتا ہے۔ ADB گڈانی پروجیکٹ میں بھی تعاون کے لیے ترقیاتی بینک غور کر سکتا ہے۔ Our strategy will maintain a focus on the energy sector as well as transport and the regional connectivities, urban services. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ان کی حکومت توانائی کے لیے ایسے منصوبے شروع کر رہی ہے جس سے آئندہ 8 سے 10 سال میں 40,000 میگا واٹ تک بجلی پیدا ہو سکے گی۔ انہوں نے کہا ملک میں بڑے پیمانے پر ہونے والی مینوفیکچرنگ سے توانائی کی کھپت بھی بڑھ رہی ہے۔ لائن لاسز کم کرنے اور بلوں کی وصولی کو یقینی بنانے کے لیے پاور پالیسی پر عمل کرایا جا رہا ہے۔ ADB پاکستان کو 3 سال میں $3.2 ارب کی رقم مختلف پروجیکٹس کے لیے دے گا۔ 75% is now produced currently on furnace oil, which is very expensive. So all our future additions in the energy sector are based on cheaper fuel like coal. اسحاق ڈار نے کہا ADB نے جامشورو پروجیکٹ کے لیے قرضہ دینے پر کوئی شرط نہیں رکھی ہے۔ سہیل چودھری، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔ مزید خبریں آپ جان پائیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ لاہور میں پنجاب یوتھ فیسٹیول کے تحت خواتین کے مابین کھانا پکانے کے مقابلے ہوئے۔ لذیذ اور مزیدار کھانے کھا کر ججز کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا، جبکہ مہمان انگلیاں ہی چاٹتے رہ گئے۔ ارشد چودھری کی رپورٹ۔ کھانا پکانے کے یہ مناظر کسی گھر کے نہیں بلکہ یہ خواتین شریک ہیں لاہور میں کھانے پکانے کے ایک ڈویژنل مقابلے میں، جس کا اہتمام پنجاب یوتھ فیسٹیول کے تحت کیا گیا۔ پکتے ہوئے کھانوں کی اڑتی ہوئی خوشبو ایسی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہر کسی کا جی للچانے لگا۔ اس مقابلے میں مختلف شہروں سے 16 خواتین نے حصہ لیا۔
مقابلے میں شریک تمام خواتین نے ہی ذائقہ دار ڈشز تیار کی۔ اس میں نے یو سی لیول پہ ون کیا، پھر تحصیل لیول پہ ون کیا، پھر ڈسٹرکٹ لیول پہ ون کیا، اب یہاں پر آگے ون کیا۔ ادھر اب ڈویژن لیول پہ میں سیکنڈ آئی ہوں، مجھے بہت خوشی ہوئی ہے۔ خواتین ججز نے تمام کھانوں کی سجاوٹ، صفائی اور انہیں چکھ کر فیصلہ دیا اور پھر اپنی ماہرانہ رائے کا اظہار کیا۔ ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر گراس روٹ لیول سے لوگ آتے ہیں، بچے آتے ہیں یا بچیاں آتی ہیں اور ان کا ٹیلنٹ پتہ چلتا ہے کہ کس کے اندر کیا ٹیلنٹ ہے۔ کھانوں کی تیاری کے اس مقابلے کو دیکھنے کے لیے مرد و خواتین کی بڑی تعداد بھی موجود تھی، جبکہ وزیر اعلیٰ کے مشیر خواجہ احمد حسان اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ کھانوں کی تیاری کے ان مقابلوں میں حصہ لینے والی خواتین نے اپنی صلاحیتوں کا ایسا استعمال کیا کہ نہ صرف ججز کے لیے پوزیشنیں دینا ایک امتحان بن گیا، بلکہ کھانے والوں کو بھی حیران کر دیا۔ ارشد چودھری، ایکسپریس نیوز، لاہور۔ سندھ فیسٹیول کے تحت کھیلا گیا T20 کرکٹ ٹورنامنٹ شکارپور نے جیت لیا۔ فائنل میں بلاول بھٹو، بختاور بھٹو اور وسیم اکرم نے اہلیہ کے ساتھ شرکت کر کے رنگ جما دیا۔ تفصیل جانتے ہیں محمود ریاض سے۔ سندھ فیسٹیول کے تحت T20 کرکٹ ٹورنامنٹ کے فائنل میں مقابلہ ہوا شکارپور اور سکھر کے درمیان۔ شکارپور نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے سکھر کو بڑا ہدف دیا، جس کے سامنے سکھر کی ٹیم صرف 76 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ یوں شکارپور نے میچ 95 رن سے جیت لیا۔ فائنل جیتنے والی ٹیم کے کھلاڑیوں نے خوب جشن منایا۔ کامیاب ٹیم کے کپتان کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ رنگا رنگ فائنل کی تقریب میں وسیم اکرم نے اپنی آسٹریلوی اہلیہ کے ساتھ شرکت کی تو شائقین نے ان کا بھرپور استقبال کیا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور ان کی بہن بختاور بھٹو زرداری فائنل میچ کے مہمان خصوصی تھے۔ سندھ کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے 1 فروری سے شروع ہونے والے سندھ فیسٹیول کے تحت تقریبات اپنے اختتامی مراحل میں ہیں۔ کراچی سمیت سندھ بھر کی عوام نے رنگا رنگ تقریبات کو خوشائند قرار دیا۔ محمود ریاض، ایکسپریس نیوز، کراچی۔ برطانیہ میں طوفانی بارشوں اور ہواؤں نے ہر طرف تباہی مچا دی۔ 1 لاکھ سے زائد گھروں کی بجلی منقطع ہو گئی۔ برطانیہ میں ان دنوں ہر طرف بارشوں اور تیز ہواؤں کا راج ہے۔ دریا بکھر گئے جبکہ سڑکیں بھی ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ پارکوں میں پانی کھڑا ہونے کے بعد بطخوں نے تیرنا شروع کر دیا ہے۔ مختلف علاقوں میں بارشوں کے بعد سیلاب کی وارننگ جاری کر دی گئی، جبکہ گھروں میں پانی داخل ہونے سے لاکھوں پاؤنڈز کا نقصان ہو چکا ہے۔ کچھ علاقوں میں 100 میل فی گھنٹے کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے، جبکہ 1 لاکھ سے زائد گھر بجلی سے محروم ہے۔ ٹرانسپورٹ کا نظام بھی معطل ہو گیا ہے۔ روبی ویلز، لیورپول، سرے اور سمرسیٹ سمیت متعدد کاؤنٹی سب سے زیادہ متاثر ہوئی ہیں۔ 1600 سے زائد فوجی امدادی کاموں میں حصہ لے رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موسم کی یہ شدت مزید کچھ دنوں تک جاری رہے گی۔ بول کے لب آزاد ہیں تیرے اور لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے کس غزل کا ذکر کیا جائے اور کس نظم کو چھوڑ دیا جائے۔ اردو ادب کو یادگار تخلیقی سرمایہ دینے والے عہد ساز شاعر فیض احمد فیض کی آج 103ویں سالگرہ ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں قاسم علی۔ نثار میں تیری گلیوں پہ وطن کے جہاں چلی ہے رسم کے کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔ دنیا بھر میں اردو ادب کو جن تخلیق کاروں نے اپنے مترنم کلام سے روشناس کروایا، ان میں فیض احمد فیض کا نام سر فہرست ہے۔ فیض احمد فیض 13 فروری کو شہر مشرق علامہ اقبال کے شہر سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے قلم کاری کا آغاز شاعری سے کیا اور بعد میں صحافت سے منسلک ہو کر صدائے حق بھی بلند کی۔ سب لوگ جانتے ہیں کہ وہ انسانی حقوق کے لیے، سچ کے لیے، آزادی کے لیے ساری زندگی سوچتے رہے، کام کرتے رہے۔ عملی طور پہ جیل انہوں نے کاٹی اور بھی بہت سے امتحانوں سے گزرے۔ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو، تو وہ چاہتے ہیں کہ پورے معاشرے میں انصاف جو ہے وہ برپا ہو اور ظلم مٹ جائے۔ فیض صاحب کا تخلیقی سرمایہ 9 شعری، 2 نثری اور ایک مجموعہ خطوط پر محیط ہے۔ 1963 میں فیض صاحب کو لینن پیس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ وہ یہ ایوارڈ حاصل کرنے والے پہلے ایشیائی ادیب تھے۔ اور فیض صاحب کے کلام کے انگریزی، روسی، ہندی اور پنجابی سمیت دیگر زبانوں میں تراجم ہوئے
उनके बुलंद पाया कलाम को गाकर गुलकारों ने अवामी मकबूलियत की सिंध भी हासिल की। कासिम अली, एक्सप्रेस न्यूज, लाहौर। इसके साथ एक्सप्रेस न्यूज का ये बुलेटिन यहाँ खत्म करते हैं। लॉग इन कीजिए live.express.pk और देखिए एक्सप्रेस न्यूज की नशरियात बराह रास्त। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।